बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनरल बाजवा बहुत सी बातें कर रहे हैं और वो बातें क्या क्या कर रहे हैं, वो फ़ौज के हवाले से उन्होंने बात बहुत की है। यानी कि फ़ौज की जो इन्वॉल्वमेंट सियासत में रही है, सियासत में नहीं, खाली उन्होंने ये भी बताया कि वो किस तरीके से जजेस को वो इंस्ट्रक्शन दी जा रही थी कि क्या करें, और ये कि भाई जजेस की क्या अपनी एक उनका बायस था, किसके लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। इमरान खान साहब के लिए सॉफ्ट कॉर्नर था। जजेस का नाम भी उन्होंने मुबैना तौर पे ले लिया, जस्टिस एजाजुल एहसन का कहा, फिर जैसे साकिब निसार साहब का कहा कि उन्होंने कहा मुल्क कैसे चलेगा जी, हमें तो किस तरह हम इनको कर दें डिस्क्वालीफाई मुबैना तौर पे। ये जो रिपोर्ट हुई हैं चीज़ें जो इंटरव्यू में, और फिर साथ ये भी बता रहे हैं कि जी डिस्क्वालीफाई उनको होने से बचाया इमरान खान साहब को। ये आपको हम जन बाजवा की जो उन्होंने मुबैना तौर पे बातें की हैं, और वो जिन शाहिद मेटला ने बड़ी क्लियरली लिखा है कि भाई उनको भी मालूम था ये बातें बाहर आएंगी, और हमें भी मेरे भी जहन में यही था कि बातें बाहर लेके आऊँगा। उसके बाद जन बाजवा साहब ने बहुत सी बातें की। उन्होंने सिटिंग प्राइम मिनिस्टर के बारे में कह दिया, आपने सुना कि भाई वो अपने बेटे को ले आए और मैंने उनको कहा और मैं बहुत उनसे नाराज़ हुआ, लेकिन वो सब नीचे करके सुनते रहे अपनी, और वो बड़े वीक प्राइम मिनिस्टर हैं, ये भी उन्होंने कह दिया। जुडिशरी के बारे में तो बड़ा एक डैमनिंग था, ये नहीं कि मुबैना तौर पे उन्होंने जो कहा है। अब ये कि ही वॉज द आर्मी चीफ, ये क्लियर होना चाहिए कि जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे। तो जो भी आर्मी के और जो भी आर्मी में जिसने जो जो एक्शन लिया, जनरल बाजवा इज़ अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल फॉर इट, क्योंकि चेन ऑफ कमांड की जो बात है वो बड़ी अहम है। उस हवाले से उनको ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अब कोई वीक हो या स्ट्रॉन्ग हो, ये तो अब इदारा नहीं देखता और कानून नहीं देखता। जो कानून है और जो चेन ऑफ कमांड है, द बक स्टॉप्स एट द चीफ। अच्छा, फिर वो उन्होंने बहुत सी बातें बताई जो ये बता रहे थे कि भाई हमने इलेक्शंस का करवाया, और फिर शहबाज शरीफ साहब ने कहा अभी एग्री कर दिया, और वो स्पीच भी लिखी गई। वो कोई नई बात नहीं है, वो बात बहुत मर्तबा सामने आ गई है। हमने बहुत से जर्नलिस्ट ने जो मेन एक्टर्स थे उसमें, उन्होंने भी पब्लिकली ये बात कर दी कि जी फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कह दिया कि ये हो रहा था। और सबको मालूम है कि जो इत्तेहादियों के मेन लीडर्स थे वो मिले थे, जनरल बाजवा उसमें इन्वॉल्व हुए थे और एजेंसीज इन्वॉल्व हुई थी। और ये तो जनरल बाजवा ने खुद भी मुतअद्दिद मरतबा बात कही, तो वो नई बात नहीं थी। ये जो उन्होंने कहा इमरान खान साहब के हवाले से, और फिर जुडिशरी का, और ये कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, तो ये बातें जो है मेरा ख्याल है कि इसको हमने कौन क्या कह रहा है, किस वक्त कह रहा है, उसकी इंटेंशन क्या है, किसको फ़ायदा देना है, किसको नुकसान देना है, ये हमें जहन में रखना होता है जब हम इस तरह की बात। कोई आपको जो मेन प्लेयर है वो जब निकल जाए अपनी सीट से तो फिर वो बात करें, तो फिर यू हैव टू टेक इट विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट, और हर चीज़ को आपने स्याको सबाक को जहन में रखना है। लेकिन इन दिस केस बड़ा क्लियर है जो वो बात कर रहे हैं। और जजेस के हवाले से जो वो आज बात कर रहे हैं, वो खैर अब वो जो बात कह रहे हैं वो तो पीएमएलएन को सपोर्ट करती है, क्योंकि पीएमएलएन भी ये कह रही है, और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने भी कह दिया कि बेंचेस बन रहे हैं, एक तरह के बन रहे हैं, क्यों ऐसे हो रहा है, तोड़े क्यों जा रहे हैं। तो बहुत सी बातें हैं जो इनकी, जो इन्होंने कहा है शाहिद मेटला को, जो अब वो कह रहे नहीं कहा। और अभी हमने कुछ ही देर पहले देखा कि कामरान शाहिद ने कहा, मेरे ख्याल रात के 11 बजे थे, अभी गुजरी हुई रात के 11 बजे, उन्होंने कहा कि भाई जनरल बाजवा ने शायद उन्हें फ़ोन किया और कहा कि ये जो कहा है उन्होंने गलत कहा है, और ये मैंने ये बातें नहीं कही, और मैं उनको कोर्ट लेके जाऊँगा, लीगल एक्शन लूँगा। तो हमने भी किसी से कम्युनिकेट किया फ़ौज में, हमने उनको लिखा, हमने कहा ये क्या बात है कि कोई ना ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट किसी पर लगता है, ना इन पे और ना कोई आप 2 साल का रूल है कि आप बात नहीं कोई कर सकते, तो आप ये किस तरह से। ये मैंने कहा दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, ये तो दिस इज़ अनफॉर्चुनेट, दिस इज़ अगेंस्ट एनी लॉ। तो इंस्टीट्यूशन
में इस वक्त जो सूरत हाल है कि इंस्टीट्यूशन को अपनी रेप्यूटेशन की का मसला बना हुआ है, इन द सेंस कि जब आप देख रहे हैं कि टॉप कमांड के हवाले से बहुत ही एक पूरी कैंपेन चल रही है और बातें लिखी जा रही हैं, कहीं जा रही हैं इन द हार्ट ऑफ लंदन और वहाँ न्यूयॉर्क में, तो जाहिर है इंस्टीट्यूशन जो है उसको मसला है और हम देख रहे हैं पकड़ दकड़ भी हो रही है, इसको उठाया उसको उठाया। ये एक बहुत कियोटिक और चैलेंजिंग सिचुएशन है फॉर द इंस्टीट्यूशन। उसमें फॉर द फॉर्मर आर्मी चीफ वो बोलना बंद ही नहीं कर रहे, वो बोलते चले जा रहे हैं, वो बोलते चले जा रहे हैं। ये कौन सी बात है? ये तो बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना बात है। ये इंडिविजुअल की बात नहीं, इनकी बजाय कोई और भी होता तो हम ये कहते कि ये कोई तरीक़ा है। ये आप जिस पोजीशन से निकलते हैं तो उसके बाद आपको नाप तोल के अल्फाज की अदायगी करनी होती है, ये तो बड़ा लाजमी है। हम जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स होते हैं, हम वो आपको मालूम है कि वो उन्होंने बात कर दी कि भाई व्हेन ही वाज प्राइम मिनिस्टर के ये जो टेररिज्म के हवाले से, तो वो कितनी बड़ी डॉन लीक्स बन गई और डॉन लीक्स के बाद फिर क्या क्या नहीं हुआ, फिर उनको निकालो, ये करो वो, तो उधर तो इतनी सेंसिटिविटी और यहाँ वो क्या क्या बातें कर रहे हैं। जनरल बाजवा साहब की जो बातें, वो तो एक एक इदारे को उधेड़ के रख रहे हैं। चलें जी, कुछ लोग कहेंगे कि बड़ी अच्छी बात है जी वो सामने लेके आ रहे हैं, कुछ कहेंगे कि ये बड़ी गलत बात है कि इस तरह ये एक बुरी सिचुएशन को और बदतर कर रहे हैं। वो एक और डिबेट है। लेकिन डज दिस बिहेव हिम टू, डज एन आर्मी चीफ अंडरस्टैंड के फॉर्मर आर्मी चीफ के ये इसका इदारे पे कितना बुरा असर पड़ता है? और देखें, आपको ये बताएं कि इस वक्त जहाँ तक इमरान खान साहब का ताल्लुक़ है, वो जो बातें कर रहे हैं और फ़ौज के और क्या क्या नहीं कह रहे, ये हमने देखा है कि पाकिस्तान की तारीख़ में जो एक सियासत और जो एक इस बड़े मेजर रियासती इदारे का जो जहाँ उनका मिलाप होता है और जहाँ वो फ़ौज आ जाती है, तो फिर ये उसके बाद एक रिएक्शन होता है, बुरा भला कहा जाता है, क्रिटिसाइज़ किया जाता है, सियासतदान करते हैं और कहते हैं जी आपने आइन की जो है आपने हद क्रॉस की, सब कुछ किया। तो उस हवाले से नवाज शरीफ साहब ने भी कहा और मरीम नवाज साहबा ने भी कहा और अब इमरान खान भी कह रहे हैं। अब वो इमरान खान साहब पे आते हैं कि वो किस हवाले से कह रहे हैं क्या है, लेकिन सब कहते हैं। लेकिन ये पहली मर्तबा हम देख रहे हैं पाकिस्तान की तारीख में कि एक आर्मी चीफ निकल के वो किस तरह की वो बातें कर रहे हैं। अब वो कहते हैं जी मुझे जनरल फैज़ ने ये कहा, उसने ये कहा, एक सेक्टर कमांडर ने ये कर दिया, वो कर दिया। ये कोई बात है करने वाली? यानी कि ये बात हकीकत हो ना हो, सबसे वो पहले बात ये है, द गोल्डन रूल इज़ द बक स्टॉप्स एट यू। ये आपकी कहने की बात नहीं है, ये आपको नहीं सजता ऐसी बात करना। और ये तो बात इट्स नॉट अबाउट कॉस्मेटिक थिंग, बात है कि ये दिस इज़ नॉट द करेक्ट, द रिस्पॉन्सिबल, आई एम श्योर इट वायलेट्स रूल्स। तो एक तो ये बात है। दूसरा ये कि आपने देखिए ना, जो जनरल बाजवा सब अब इस वक्त बातें कर रहे हैं, ये कोई हैरानगी की बात नहीं है, क्योंकि ये मतलब बात गैर मुनासिब है, गलत है, इट्स एब्सोल्युटली रॉन्ग एंड इट मस्ट बी क्रिटिसाइज्ड। और कोई किस लॉ के तहत वो किस लॉ को टाप करके इग्नोर करके वो इस तरह कर रहे हैं, ये बड़ा सवाल है। दूसरा ये कि बाजवा साहब ये करते रहे हैं, व्हेन ही वाज इन, जब वो आर्मी चीफ थे तो वो इस तरह की बात करते थे। और उस वक्त भी हमें याद है कि उनसे बड़ी डिबेट होती थी, जब वो उन्होंने 3-4 मरतबा हमारा ऐसा इंटरेक्शन हुआ उनसे, जब लोग थे ज़्यादा 40-50 जर्नलिस्ट। और दिस इज़ अ पब्लिक फैक्ट कि उनसे उस वक्त हमने पॉलिसी पे बात की, इंडिया पे, कश्मीर पे, इन चीज़ों पे। जब उन्होंने कहा कि जी उन्होंने ऐसी ऐसी बातें की 40-50 जर्नलिस्ट के सामने ऑन फॉरेन पॉलिसी, जो कि
کوئی الاؤڈ ہی نہیں ہونا چاہیے تھا. اور انہوں نے کہا اب ہم نہیں کہنا چاہتے ہیں اٹ وڈ ناٹ بی ریسپانسبل آف می ٹو ریپیٹ دوز تھنگس، لیکن وہ چیزیں کہنے کی نہیں چاہیے تھیں ان کو. آرمی چیف کو بالکل، اور یہ ایک ہے کہ کانسٹیٹیوشن سے ہٹ کے بات کریں کہ جب وہ بات کریں فارن پالیسی کی، وہ بھی غلط ہے کہ جس طرح سے وہ بات کرے تھے ان کو ہسٹوریکل ایک سینس نہیں تھا کہ ہسٹری کیا رہی ہے ممالک کے تعلقات میں. وہ اپنی وہ کہہ رہے تھے جی نارمل ہو جائے پاکستان اور یہ کر لے یہ کر لے، یعنی کہ یہ تو پبلک باتیں انہوں نے کہی تھی کہ جی فریز کر لیں آپ کشمیر کو 15 سال اور یہ کریں اور 20 سال فریز کریں اور یہ کریں وہ کریں. یہ ایسے ہوتا ہی نہیں ہے. یہ تاریخ آپ کو دیتی نہیں ہے موقع کہ آپ فریز کریں انفریز کریں. آپ ظاہر ہے آپ کو سوچ سمجھ کے پالیسی بنانی ہے، بٹ آرمی چیف کا تو کام ہی نہیں ہے کہ یہ اس طرح کی بات ایک پبلک فورم میں کہیں. اور جب وہ ڈائلاگ ہو رہا تھا سیکیورٹی ڈائلاگ، یہ سب چیزیں کہی گئی ہیں 100 مرتبہ کہیں گئی ہیں، ہم کوئی نئی بات نہیں کہہ رہے. لیکن اس وقت اگر ہم سارا ایک دیکھیں حساب کتاب کہ یہ انہوں نے کس طریقے سے انہوں نے کنڈکٹ اپنا کیا ہے. سب سے پہلے دیکھیں، اچھا فارن پالیسی پہ ختم کرتے ہیں، اس کے بعد کہ جب کشمیر کا معاملہ کہاں تک پہنچا ہوا تھا اور شروع میں جب ایک پوزیشن لی پاکستان نے اور بڑی ٹھیک ٹھاک پوزیشن لی اگست 5 کے بعد، جب انہوں نے کشمیر اسٹیٹ کو توڑ دیا، جموں کشمیر ضم کر دیا انڈین یونین میں اور 370 ختم کیا، تو اس کے بعد یہ جو پاکستان کی پوزیشن تھی ٹھیک تھی. اس کے بعد یہ کس نے، اور اس پہ تو کہنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب کو ذمہ داری لینی پڑے گی، لیکن یہ جو بیک چینل شروع ہوا جو انڈیا کی طرف سے کون تھا، یہاں سے انہوں نے جنرل فیض کو وہ گئے بات کرنے انڈیا سے، اور یہ ہم نے پبلکلی دیر آر وٹنسز، جب 40-50 جرنلسٹ تھے، ہم نے کہا تھا کہ آپ نے کس بنیاد پہ کیا ہے، کیوں ان کو بھیجا ہے، ان کو کیا سمجھ انڈیا پاکستان کی جو کمپلیکس ہے ریلیشن شپ نہیں سمجھتی. غلط کیا، جو وہ سٹیپ غلط کیا تھا، کارگل بھی غلط کیا تھا، یہ سب چیزیں غلط کی تھی. وہ سیز فائر اس وقت ٹھیک نہیں تھا، وہ مناسب نہیں تھا، وہ غلط تھا. خود ہمیں بتایا تھا انہوں نے کہ ہمیں ایک یورپین ایمبیسڈر نے کہا کہ مودی اتنا پریشان ہے کہ ان کو فاشسٹ کہا جا رہا ہے، تو ذرا وہ کہیں آپ پرائم منسٹر سے کہ یہ مت کریں کیونکہ اس سے بڑا مودی از گیٹنگ ویری ایجیٹیٹڈ کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو یہ باتیں جو ہیں یہ لمبی باتیں، ان میں ہم نہیں جانا چاہتے، لیکن یہ کوئی بالکل سمجھ سے باہر ہے. ایک تو خیر یہ کہ جو پروجیکٹ عمران خان جنرل باجوہ کا ہی شروع کیا ہوا تھا، عمران خان صاحب کی اپنی ایک سیاست تھی اور اپنی ایک سٹرگل تھی، اور یہ اس میں obviously سب ہم نے دیکھا ہے یہ پاکستان میں، لیکن وہ کہاں تھے، کدھر جاتے، کیسے جاتے، کس حد تک ان کو ووٹس ملتے، یہ تو سب دیز آر بگ کویسچنز. اور خود انہوں نے بلا کے یہ تو خود کہ جی یہ بھی برے ہیں، نواز شریف بھی برے ہیں، شہباز شریف بھی ان کا تو تکیہ گول ہے. یہ سب جرنلسٹ اتنے تھے ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے جب یہ کہتے تھے کہ آپ سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں. وی ور ٹولڈ کہ سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑے ہوں. اور جنرل باجوہ کی بریفنگز ہوتی تھیں، اور اس کے بعد انہی میں جرنلسٹ بیٹھے ہوئے، کسی نے ان سے کہا جی اچھا جن صاحب ہم کون سی لائن لیں، یہ کریں وہ کریں. تو جنرل باجوہ کے دور میں جس طریقے سے جرنلسٹ کے ساتھ لے کے جرنلسٹ کو ان کو بریف کر کے ہم نے، بے نظیر صاحبہ جب تھیں حکومت میں، جب اس وقت جو ملٹری کمانڈ نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ان کو نکالنا ہے، تو ہمیں بریف کیا جاتا تھا، وہ ڈی جی آئی ایس آئی وغیرہ بلا کے کہ جی بے نظیر صاحبہ نے جو ہیں وہ ایک پرٹیکولر قسم کے لوگ جو ہیں سندھ گورنمنٹ میں ڈالے ہیں، مشکل دشمن ہیں پاکستان کے وہ. لیکن اس وقت ایک پردہ تھا اور ایک جھجک تھی کہ انڈیویجولی بلا کے بتاتے تھے کہ ایک دو لوگوں کو. یہ تو پورا بھر کے اپنا جو آڈیٹوریم اس میں بریفنگ یہ دی جاتی تھی کہ وہ چور ہے، وہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، اتنے بے ایمان ہیں، یہ وہ. تو پھر ہوں گے، لیکن پھر آپ نے آپ نے کورٹ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا تھا، یا ایک آرمی چیف نے ڈیسائیڈ کرنا تھا. اور یہ پرانی ایک جو ریت تھی چلی جا رہی تھی کہ اب اس کو نکالنا ہے تو اس کے پیچھے ڈنڈا لے کے پڑ جاؤ.
اور پھر جی کہ کوर्ट کے پیچھے کھڑے ہیں، اور پھر کوर्ट کے پیچھے کھڑے ہیں. یہ دیکھیے آج انہوں نے کل پرسوں جو اب آ گیا کہ بھئی کورٹ میں خود ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ان کے حق میں تھے، وہ ان کے حق میں تھے. ہیڈ سافٹ کارنر فار عمران خان دا ججز. تو یہ ان کے لیے کہہ رہے ہیں سافٹ کارنر. تو یہ جو آپ بریفنگز ہمیں ملتی تھی، تو یہ بڑی عجیب بات ہے. ہم تو بالکل ایک اتنے 25 سال 28 سال جرنلزم میں کبھی ایسے دیکھا ہی نہیں تھا کہ اس حد تک کہ آرمی چیف، ایک فارمر آرمی چیف مشکل سے ریٹائر ہوئے. اور ایون وین ہی واز ان یونیفارم، اور جب کر بھی رہے تھے ایک کمانڈ، تو اس وقت بھی کیا تھی کہ جی منسٹری آف انفارمیشن بھی یہی چلا رہی ہے آرمی، اور اکانومی کو بھی یہ دیکھ رہے ہیں، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں، اس کو وہ تو خیر وہ تو سبحان اللہ عمران خان صاحب کی کہ انہوں نے ہر چیز میں ان کو لے کے آئے، ان کو اپنا ایک کو پرائم منسٹر بنا کے چل رہے تھے. جو باتیں جس طریقے سے چیزیں سامنے آتی تھیں. لیکن یہ کہ یہ جرنلسٹ ایسا ہے، وہ ویسا ہے، وہ جھوٹا ہے، اس کو نوکری دی ہے، یہ کون سی بات ہے. اور میں اتنا ضرور کہنا چاہوں. اچھا یہ بھی آپ کو ہم بتائیں کہ انہوں نے حامد میر کی بات کی. طلعت حسین نے تو اپنی بات بڑی کلیئر کر کے بتا دی کہ بھئی یہ کیا کہہ رہے ہیں. لیکن جو حامد میر کا ہے اس پہ انہوں نے یہ کہا جی حامد میر بڑا جھوٹا. نے کہا کہ حامد میر نے کہا کہ نسیم زہرا نے شٹ اپ کال دی ہے، تو کیسے کال دے سکتی ہیں کوئی، وہ خاتون ہے. یہ بڑی عجب بات ہے. یہ کون سی بات ہے کہ خاتون اور مرد، یہ سب لوگ تھے، موجود تھے. یہ این ڈی یو میں بات ہوئی، اور کیا بات ہوئی، جنرل باجوہ کا فیوریٹ ٹاپک ہوتا تھا آپ جرنلسٹ ہیں. اور یہ جتنی مرتبہ انہوں نے آڈیٹوریم میں بلایا، اچھا آپ جرنلسٹ ہیں، آپ 50 لاکھ روپے کماتے ہیں، آپ بتائیں آپ کتنی تنخواہ کماتے ہیں، میں کتنی کماتا ہوں، آپ کتنے کماتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس. یہ ایک نان سٹاپ یہ بات کیا کرتے تھے. اور اس وہاں بھی پوچھتے تھے لوگوں نے، چیلنج کرتے تھے. این ڈی یو میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ اور جو یہ لوگوں کا جرنلسٹ کا یہ سائٹ پہ، اور میرے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ نیوٹرل ہے. یہ تو یہ میڈم نیوٹرل ہے، شاید تعریف ہی کر رہے تھے. تو میں نے کھڑے ہو کے کہا، میں کھڑی ہو گئی. مجھے لفظ نیوٹرل بے انتہا برا لگتا ہے، کیونکہ آپ کا ذہن ہے، آپ کی سوچ ہے، اور آپ کو پوزیشن لینی ہے آن تھنگس. آئی ایم ناٹ نیوٹرل. میری کوشش ہوتی ہے کہ ایک آبجیکٹیو پوزیشن ہو، جو سچ ہے وہ بولیں. نہ تو آئی ایم بیلنس، نہ آئی ایم نیوٹرل. مطلب ایک پوزیشن آپ نے لینی ہے چیزوں پر. آپ نے جو سچ ہے، جو حق ہے، جو آپ کی سمجھ میں آتا ہے، اور جو غلط ہے اس کو غلط کہنا ہے، صحیح کو صحیح. تو ہم نے کھڑے ہو کے کہا جی نہیں، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، نیوٹرل نہیں ہے، آبجیکٹیو. تو بہت غصہ ان کو آیا. وہ 200-300 لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے. میں نے کہا جی بات آپ کیا کریں. پھر اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ جرنلسٹ جو ہیں ہر وقت، میری بیگم کہتی ہیں کہ یہ کیا لکھ رہے ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ ٹی وی پہ کیا ہو رہا ہے جی، یہ ہے وہ ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا یہ جرنلسٹ تو ہر وقت پتہ نہیں کہاں سے باتیں نکال کے، ہر وقت کرائسس، ہر وقت یہ. تو پھر انہوں نے کہا کہ اتنی تنخواہیں آپ لوگ لیتے ہیں، اور آپ کی کیا تنخواہ ہے، اور میں تو 20 گھنٹے ہم کام کرتے ہیں، اور آپ لوگ پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. پھر میں نے ان کو بڑے ادب سے کہا کہ جی اگر آپ کرتے ہیں کام 20 گھنٹے اور 18 گھنٹے، تو ہم بھی کام کرتے ہیں. تنخواہ کا آپ کو کس نے بتا دیا کہ ہم 50 لاکھ لیتے ہیں؟ تنخواہ کدھر ہے؟ آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے جس کی بیسس پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ بات غلط کہہ رہے ہیں. بالکل ہم نے یہ ان سے اس وقت بڑے ادب کے ساتھ یہ کہا تھا. اور یہ پھر اور یہ کہنے، اور ہم نے کہا کہ جی اگر آپ لوگ کبھی کسی کو لاتے ہیں حکومت میں، کسی کو نکالتے ہیں، کبھی ایک پورا تماشا بنا ہوا ہے، تو ہم تو اس کے بارے میں بات کریں گے. اور ہم کس کے بارے میں بات کریں؟ تو یہ بات ہوئی تھی. اور اب وہ کہہ رہے ہیں جی وہ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بول رہے ہیں، اور یہ کہنا کہ خاتون ہیں تو یہ کیا بات کر سکتی ہیں، یہ شٹ اپ کال. نہیں، شٹ اپ کال تو دینا کوئی خاتون یا مرد کی بات ہی نہیں ہے. مہذب طریقہ شٹ اپ کال کرنے کا مہذب ہوتا ہے. آپ کہیں کہ جی نہیں آپ فرمائیے، آپ کس بنیاد پہ بات کریں. تو یہ وہ کافی نالاں ہو گئے تھے، اور ہمیں جواب دینا پڑا، ظاہر ہے. تو بات یہ ہے. اور یہ بار بار یہ جب بات کرتے تھے جرنلسٹ سے، بھئی اب آپ نے جنرل بھابر جو اب کراچی کے کور کمانڈر، ہی از وٹنس ٹو دا فیکٹ کہ جب ان سے 1-2 مرتبہ ہمیں میٹنگ ہوئی تو انہوں نے کہا مجھے کہ انڈیا پالیسی پہ بات ہوئی. ایک مختلف پوائنٹ آف ویو تھا ہمارا، ان کا ڈفر کرتا تھا. تو انہوں نے کہا جی آپ تو کوئی جنرل تو آپ کو ہونا چاہیے. میں نے کہا تھا نہیں جنرل صاحب، جنرل ہونے کی بات نہیں، بات یہ ہے کہ
तारीख का एक अयादा करना चाहिए, एक सेंस होना चाहिए कि बात किधर जा रही है, क्या मुमकिनात हैं, क्या मुमकिनात नहीं है। जनरल मुशर्रफ मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उन्होंने कहा दिल्ली में हमें एक दफ़ा, और एक और भी साहब उधर मौजूद थे मीटिंग में, उन्होंने कहा मैं कल कहूँगा क्या प्राइम मिनिस्टर मोहन सिंह को कि जी आप मनमोहन साहब को कि मैं अब ये आप जो सर क्रीक है और ये सियाचिन है, ये आप अगले 4 महीने में हम इसको रिजॉल्व करते हैं। तो वहाँ भी हमने कहा था कि ये आपको बात हम बता रहे हैं, कोई पता नहीं 10 साल पुरानी बात है। तो उस वक्त भी हमने कहा था कि जी ऐसे तो नहीं होता, 10 महीने 15 साल पुरानी बात है। ने कहा था ऐसे तो नहीं होता कि 4 महीने में आप उनको जाके कहेंगे कि 4 महीने में ख़त्म हो जाती हैं चीज़ें, ऐसी आप रिजॉल्व करें। तो ये द बिजनेस ऑफ स्टेट इज़ अ सीरियस बिजनेस। ऐसे नहीं चलती कि आप अपनी मनमानी, जो भी आपका दिल, जितनी भी आप में हो नेक नियति, आई डोंट कंटेस्ट लोगों की नियतें, लेकिन आपने खिलवाड़ करना है हर चीज़ के साथ, आपने कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खिलवाड़ करना है, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि आप सब कुछ जानते हैं कि आप कोई अकले कुल तो कोई भी नहीं है। तो आपने ये सोचा कि आप डिसाइड करेंगे कि जी अमेरिका के साथ कैसे ताल्लुकात हों और इंडिया के साथ कैसे हों और इसके साथ कैसे हों। और अब ठीक है, इन्होंने जनरल बाजवा ने यूएई से, सऊदी अरेबिया से ताल्लुकात में बेहतरी लाए और पैसे वहाँ से, इनका रोल था। असद उमर साहब ने हमें कहा बड़ी क्लियरली कि जी इन्होंने बड़ा हेल्प किया जब हुकूमत शुरू में आई थी पीटीआई की। और फिर अगर उस वक्त जनरल बाजवा ने जितने उनका रोल एक्सपेंशन हुआ, उसका तो इमरान खान साहब को क्रेडिट जाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर तो इमरान खान साहब थे ना। तो ये उस वक्त की जो बातें हैं, ये तो देखना होगा कि जनरल बाजवा बड़े डायरेक्टली इन्वॉल्व थे ना। उनका चाहे प्रोजेक्ट आउस्टर PMLN, प्रोजेक्ट आउस्टर इमरान खान, फिर प्रोजेक्ट इकॉनमी, फिर गवर्नेंस में वो कहते थे जी उनका बड़ा रोल है बात करना, इसको ये कहना उसको कहना। और फिर साथ आउस्टर, पहले तो प्रोजेक्ट इमरान खान इन, फिर प्रोजेक्ट इमरान खान आउट, फिर प्रोजेक्ट PMLN आउट, फिर प्रोजेक्ट पार्शल फैसिलिटेशन बैक। तो ये जो आपने किया है जनरल बाजवा ने, जो वो, ये तो पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसे नहीं हुआ। और इन्होंने फुल सर्कल किया दोनों के साथ, पहले अंदर फिर बाहर, फिर पहले बाहर फिर अंदर। तो ये तो कोई जिम्मेदारी का भी एहसास नहीं था, आइन के दायरे कार में रहते हुए भी नहीं था। बहुत रोल एक्सपैंड कर लिया था जब जो भी वजह थी, आइन की धज्जियाँ उड़ाई, बेसिकली उड़ाई गई। और उसके बाद अब आप चाह रहे हैं आप क्लैरिफिकेशन दें। आपकी एक पार्टनरशिप थी इमरान खान साहब के साथ, आपकी एक प्रमोशन थी, अब आप बताएं कि जी ये वो इतने ही बुरे थे, और वो बताएं कि आप इतने ही बुरे थे। हमारे लिए तो आप लोगों ने, दोनों ने एक अपना रोल अदा किया और आपने एक पार्टनरशिप की। और मतलब जनरल बाजवा ने, इमरान खान साहब को नहीं पसंद आते थे कोई जर्नलिस्ट, और उनकी सूरत और उनकी बातें तो उनको मिल, शुरू में ही वॉज वेरी टॉलरेंट, उसके बाद ये निकाल भी दो, इनको रोक भी दो, चैनल को भी ख़त्म कर दो। और जनरल बाजवा अपनी जगह थे, पहले उन्होंने इतना करीब जर्नलिस्ट को कि हमें याद है कि हम कहते थे DGI SPR को कि एंड ही इज़ विटनेस, के हम उनसे कहते थे कि जी ये क्या है, आपने जो काम है नेशनल सिक्योरिटी का, उस पे तो ब्रीफिंग्स मिलती नहीं हमें। आप जो, आपको जर्नलिस्ट पसंद है जिनको आपने पॉलिटिकल, अपनी जो कैंपेन है उसमें, अपने पॉलिटिकल प्रोजेक्ट में आपने उनको इन्वॉल्व करना है, आप उनको बुला के ब्रीफिंग देते रहते हैं। हम उनसे कहते थे वी नॉट इंटरेस्टेड, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन पॉलिटिक्स, आप हमें नेशनल सिक्योरिटी पे बताएं जो आप करते हैं, जो आप चलाते हैं। और हमें याद है कि मतलब जनरल बाजवा के बारे में जो बात हम अभी कर रहे हैं, जनरल बाजवा जानते हैं ये बातें
हमने उनको खुद कही हुई हैं, और वो हमने उस वक्त भी पब्लिकली अपने प्रोग्राम्स में भी कहते थे और लिखते भी थे। तो ये असल बात ये है, लुबे लुबाब ये है इस तमाम इस चीज़ को सामने लाने का कि जनरल बाजवा ने खुद ही हर चीज़ को एक्सपोज किया है, और इन डूइंग सो ये अब अपना बता रहे हैं, इंस्टीट्यूशन को बीच में कर रहे हैं ख़राब। ये इंस्टीट्यूशन को ख़राब कर रहे हैं, जो वैसे ही जो अपनी तारीख़ी जो इंटरवेंशंस हैं और डिज़ास्टर्स हैं उसके बोझ तले है। तो इन्होंने सोने पे सुहागा जिस तरह से बात रोज़ाना बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि जी नहीं, हमने ये भी तो किया, हमने वो भी किया, और ऐसे भी किया है और वैसे भी किया, और उस जनरल ने किया और उस डेट कमांडर ने किया और उस जज ने किया है। तो ये बात है, अच्छा जी तो वो पॉलिटिशियन ने ये किया तो पॉलिटिशियन ने वो किया। पॉलिटिशियंस तो करेंगे, उनके और तरीक़ाकार हैं उनसे पूछगिछ करने के, लेकिन आप जो आप कर रहे हैं वो तो आपको नहीं, दैट इज़ नॉट समथिंग दैट यू शुड बी डूइंग। आपको तो चुप रहना चाहिए। और आपने यानी कि पॉलिटिशियन तो बोलेंगे, आप कितना इन्वॉल्व रहे जब आपकी फॉलिंग आउट हुई है, तो और तो को बहुत कम बोले हैं लोग। ये बोले हैं, अगर फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब, उनकी बेटी बोली हैं तो कम बोले हैं, उनके लोग बोले हैं, थोड़ा बोले और ख़त्म हो गई। इमरान खान साहब ने तो अपनी मूवमेंट चलाई है जनरल बाजवा आपकी फॉलिंग आउट के बाद, और वो टारगेटिंग द आर्मी, और अभी फिर वो टारगेटिंग यू, और जो उस वक्त की जो पॉलिसीज़ हैं, अब फिर आई वुड रिपीट कि वो खुद इसमें एक हिस्सा रहे हैं। लेकिन आप इदारे का ख्याल करें, कोई इदारे का ख्याल करें। और अब आपका टाइम तो गुजर गया, आपने कर लिया जो करना है। अब क्रिटिसिज्म आएगा, अभी नहीं आएगा, ये आता चला जाएगा। व्हेन यू लीव अ लेगेसी तो उस पर बात तो होगी, बहुत बात होगी। तो जर्नलिस्ट को नहीं बनना चाहिए टूल आइदर वे, लेकिन जर्नलिस्ट को यानी कि अब जो ख़बरें मिलती हैं जर्नलिस्ट लेंगे, जाएंगे, बात करेंगे, लेकिन जो सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, उनके लिए बस जो पाकिस्तान के शहरी हैं उनको देखना है कि कौन किस नीयत से उस वक्त क्या कर रहा था, अब क्या कर रहा था। लेकिन द बॉटम लाइन इज़ कि कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खिलवाड़ हुआ, और उस खिलवाड़ को शुरू में एक सेट ऑफ पॉलिटिशियंस को उससे नुकसान हुआ, दूसरे सेट ऑफ पॉलिटिशियन ने फ़ायदा उठाया और अंदर आए। उसके बाद फिर जो अंदर आए फिर उनको निकाला गया बाहर, और जो अंदर आए उन्होंने अपनी रिलेशनशिप बनाई, फिर उनको निकाला गया, और जब उनको निकाला गया और मतलब फैसिलिटेट किया, आई थिंक दैट इज़ द करेक्ट थिंग, फैसिलिटेट किया। और फिर आपको पता है उस जंग का जो इमरान खान साहब उसके बाद कहते रहे बातें, और अगर किसी को निकालने में फैसिलिटेट किया तो ऑटोमेटिकली कुछ के आने में भी फैसिलिटेशन हुई। और फिर मज़े की बात यह है कि जनरल बाजवा की क्या उनका टेम्परामेंट ऐसा था कि वो आर्मी को लीड करते, उनका टेम्परामेंट ऐसा था कि इतनी हाईली इस तरह जो चीज़ें थी सेंसिटिव, और सिक्योरिटी के हवाले से आपको तो बहुत एक सुलझे हुए मिजाज का होना है, बहुत ठहराव होना है। यू हैव टू स्पीक लेस, यू हैव टू एक्ट मोर। आपकी पोजीशन जो है आपको उसको अपना मद्दे नज़र रखना है। लेकिन अब पता नहीं, जैसे इमरान खान साहब ने उनको अपना को प्राइम मिनिस्टर बनाया हुआ था, तो वो बिल्कुल ही बिहेव लाइक अ को प्राइम मिनिस्टर। तो और फिर अब वो फिर हम कहेंगे यू आर द टॉप कमांडर, आपकी जिम्मेदारी हैं तो आपकी हैं। अब बहुत सी बातें हुई उनके साथ इंटरेक्शन में, जब वो थे इन पावर, हम उस पर बात करते थे। लेकिन माय फर्स्ट इंटरेक्शन विद हिम वाज, हमने नहीं कहा था, लेकिन हम ISPR में मीटिंग थी सुबह, तो उसके बाद हमें कहा जी आप चीफ से मिलेंगी, तो उसके बाद दैट वाज माय फर्स्ट इंटरेक्शन। और वो शायद मई का महीना था 2017 का, नवाज शरीफ साहब का वक्त था, जब वो ट्वीट आई थी उस पर, जहाँ उन्होंने कहा था रिजेक्टेड की ट्वीट थी,
اور مئی 9 تھی جب ہماری میٹنگ ہوئی تھی کہ، اور اس میں انہوں نے کہا اس وقت وہ ٹویٹ کے بعد جو کرائسس آئی تھی تو واپس لینے کی اس پہ ڈسکشن ہو رہی تھی، اور انہوں نے نواز شریف صاحب کی تعریف بھی کی کہ وہ اچھے ہیں اور ہی از پیٹریوٹک پرائم منسٹر یہ وہ، اور میرے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ اتنا اسمائل کیوں کرتے ہیں، یہ کیوں کرتے ہیں یہ. انہوں نے دیکھیں کس طرح کی وہ ڈان لیگس کا معاملہ تھا، وہ ہمیں تو بالکل آج بھی آئی وڈ سے کہ اس وقت بھی ہم کہتے تھے کہ there was nothing to ڈان لیگس، there was absolutely nothing. ایک پرسیپشن تھا، اس چیز کو بہت بلو آؤٹ کیا، آؤٹ آف پروپورشن بلو اپ کیا. میرا خیال ہے اس وقت طے کیا ہوا تھا کہ نواز شریف صاحب کو جانا ہے. تو بہرحال وہ ہماری پہلی ملاقات تھی، اور اس کے بعد پھر اٹ واز کلیئر کہ جنرل باجوہ دیکھتے تھے اپنے آپ کو ایز اے پرسن جو کہ ملک کی سیاست اور پاکستان کی جو معاملات ہیں ان کو وہ سنبھال سکتے ہیں. لیکن آج جب ہم دیکھتے ہیں اتنے سالوں کے بعد، دیٹ واز 2017، تو 7 سال کے بعد تو یہ دکھائی دیتا ہے کہ جیسے جنرل باجوہ کا وہ معاملہ کچھ ایسا تھا کہ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے چاند. وہ تو جنرل باجوہ کو وہ پوزیشن چاہیے تھی، اور نواز شریف صاحب نے ان کو اس پوزیشن سے نوازا تھا. اور پھر وہ جیسے انہوں نے اپنے افیئرز چلائے ایز این آرمی چیف، تو بہت سے سوال اٹھتے ہیں. اور پھر اگر انوکھا لاڈلا مانگے کھیلن کو مانگے چاند، پہلے تو نواز شریف صاحب نے ان کو نوازا، اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے ان کو نوازا. ان کی ایکسٹینشن ہوئی، اور جب ان کی ایکسٹینشن ہوئی تو پھر باقی جو ایک پولیٹیکل پارٹی ساتھ کھڑی ہوئی. تو کس کو کہیں ہم؟ جنرل باجوہ پہ تو بات ہم کر رہے ہیں، لیکن یہ سیاستدان جو ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ اور پھر عمران خان صاحب تو ان کو دوسری بھی ایکسٹینشن دے رہے تھے. تو یہ کمال تھی کہ تمام جنگ و جدل کے بعد بھی دوسری ایکسٹینشن دے رہے تھے. وہ کہہ رہے ہیں جی جب مجھے تیسری دفعہ ملے تو پھر بھی بڑے اچھے طریقے سے ملے. بٹ بہرحال وہ کہہ رہے تھے کہ ملے اور کہا کہ جی الیکشن کروا دیں آپ، پھر سے جلدی کروا دیں، ان کو نکال دیں. تو بہرحال وہ تو دوز آر ڈفرینٹ میٹرز. لیکن جنرل باجوہ کو بس اب جتنا کم فرمائیں گے اور جتنا وہ چپ کر کے، اب اٹس ٹائم فار ہم ٹو ریڈ دا بکس. وہ جب ہم ان کے دفتر جاتے تھے اتنی کتابیں وہ کہتے تھے مجھے اس نے دی، بڑے بڑے لیڈرز کی بات کرتے تھے. پریزیڈنٹ شی نے دی، اور انہوں نے دی، ٹرمپ نے دی، اس نے دی. تو دیا وہ کتابیں پڑھیں تو اچھا ہے کہ پڑھائی کریں گے اور کچھ اپنا ریفلیکٹ کریں. اب شاید ان کو بولنا نہیں چاہیے، اور یہ اجازت تو نہیں ہونی چاہیے 2 سال تک کہ آپ بولیں اور آپ انوالو ہوں کسی پبلک ایشو میں. بٹ اور یہ وہ فوج ہے جس کے جوان جو ہیں، آپ ہم نے جب کارگل پہ کام کیا تھا تو our officers are second to none. Their passion, their commitment, their perseverance, their courage is exemplary. جب کارگل کا ہو رہا تھا سارا معاملہ تو جرمنز نے اپنی اسپیشل جرمن آرمی کے جو تھے انسٹیٹیوٹ، ہمیں کسی نے بتایا کہ وہ بڑا اسپیشل سیشنز کر رہے تھے ٹو انڈرسٹینڈ کہ کس طریقے سے، کتنی امیزنگ یہ فیٹ ہے کہ پاکستان کی افواج کس 18,500 فٹ کی بلندی پہ یہ کارگل کی پوری پلاننگ انہوں نے کی وہاں جا کے. لیکن وہ بہت امیزنگ فیٹ آف کریج تھا، اور آف بیسکلی جو ٹیکٹیکل لیول پہ کام کیا تھا. لیکن بہرحال وہ غلط ہوا تھا نا، کیونکہ آپ نے اور جو معاملات ہوتے ہیں ٹو ون اے بیٹل، اس میں تو آپ کی ڈپلومیسی بھی ہوتی ہے، اس میں آپ کی پالیٹکس بھی ہوتی ہے، آپ نے گلوبل ایشوز کو بھی دیکھنا ہے، آپ نے نیشنل ول کو بھی دیکھنا ہے، اور آپ نے اگلے کی رسپانس بھی دیکھنی ہے. میسو مس کیلکولیشن. اور یہ تو بڑا سوال ہے کہ جو فوج نے انڈر دا کمانڈ آف جنرل باجوہ جس طریقے سے انہوں نے اس وقت ہیلپ کیا، اور
یہ کیا اس وقت عمران خان صاحب کی پارٹی کو کی مدد کی، وہ کتنی ڈگری کی وہ دیٹ ول آلویز ریمین اے ڈبیٹ، بٹ بڑی ایکٹیولی پی ایم ایل این کو انہوں نے میڈ دیم سفر ایٹ دا پولس ان 2017. تو وہ دیٹ واز اے بلنڈر آف این ادر کائنڈ. وہ پولیٹیکل کارگل تھا جو کیا اس وقت انہوں نے جنرل باجوہ نے، اور اس کو پھر 6 سال انہوں نے کس طریقے سے اس کو کھینچا، کیا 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 نہیں کیا، وہ سب کے سامنے ہے، اور معاملات کہاں سے کہاں لے گئے. تو اسی پر ختم کرتے ہیں کہ پاکستان کی فوج ڈیزروز سرٹنلی بیٹر کمانڈرز، اور یہ دیکھنا ہے سیاستدانوں کو کہ کس طریقے سے اپوائنٹمنٹس کیسے ہوتی ہیں، اور واٹس دا لیول جس پہ آپ لے کے آئیں، اور کیا کس کی کیا پوزیشن ہوتی ہے، کہ کیا اہل بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یا وہ آپ دیکھتے ہیں پولیٹیشنز دیکھتے ہیں کون کس کے لیے لائل ہے، اور اچھا دس از ناٹ دا وے یو اپوائنٹ کمانڈرز. تو بہرحال ہماری طرف سے اتنا ہی، اور ملک میں معاملات اتنے ویسے ہی گڑبڑ ہیں، تو یہ جنرل باجوہ صاحب اگر خاموشی اختیار کریں اور اپنا پڑھائی کریں، جو کہتے ہیں کہ وہ ان کو شوق ہے پڑھنے کا، تو اٹ ول بی گڈ فار ایوری بڈی آل اراؤنڈ. ہماری طرف سے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. خدا حافظ.